अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब के दोस्तों, कैसे हैं आप? द यूट्यूब मलगरो संगाले। आज हम बर्मिंघम से निकले हैं और जा रहे हैं कैम्ब्रिज सिटी। कैम्ब्रिज सिटी बहुत मशहूर है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का नाम आपने सुना होगा। और वहाँ हम एक ग्रेवयार्ड देखने जा रहे हैं जो कि बहुत मशहूर है, जो कि 1956 में वजूद में है। और जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो आप उसके साथ उसकी हिस्ट्री शेयर करेंगे। मेरे साथ हैं मेरे दोस्त, मेरे भाई मियाँ सिकंदर। आपने उन्हें देखा होगा काफ़ी व्लॉग्स में मेरे साथ। आज भी वो मेरे होस्ट हैं और हम जा रहे हैं कैम्ब्रिज सिटी। जी सिकंदर साहब, सलाम कीजिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों की खिदमत में गरमजोश सलाम। और हम तकरीबन कैम्ब्रिज पहुंच ही गए हैं। 7-8 मील रहते हैं तो उधर जाएंगे। इसको ब्रिटिश अमेरिकन सिमेट्री कहा जाता है। ये दूसरी जंग अजीम में इनकी जितनी लाशें गिरी थी अमेरिकनों की, तो तकरीबन 4000 कब्रें यहाँ पे हैं और तकरीबन 5500 इनके लोग लापता थे, तो उनके नाम उन्होंने दीवार पे लिखे हुए हैं। बड़ी आइकॉनिक जगह है। यहाँ पे हम लोग की सारी तफसील भी बताई गई है कि किस तरह इन पे हमले होते थे और किस तरह ये जवाबी कार्रवाइयाँ करते थे। तो अभी हम आपको लिए चलते हैं और आए दिखाते हैं। हम पहुंच जाए कैम्ब्रिज अमेरिकन सिमेट्री एंड मेमोरियल। अभी अंदर जाते हैं। सिकंदर मेरे साथ हैं। थोड़ी सी आपको ये तफसीलात देंगे, बाकी तफसीलात हम आपको अंदर देंगे। अंदर एक चर्च है, एक लाइब्रेरी है, ग्रेव्स है और मिसिंग सोल्जर्स के नाम लिखे हुए एक दीवार पे, वो भी आपको दिखाएंगे। तो सिकंदर साहब, हम चलते भी जाएंगे और सिकंदर साहब आपको हिस्ट्री भी बताते जाएंगे। बिल्कुल जी। यहाँ पे चर्च के साथ एक छोटा सा म्यूजियम भी बना हुआ है। और ये जो सामने दीवार हम अभी आपको दिखाएंगे, ये 500 फुट लंबी दीवार है। इस पे 5126 सिपाहियों के नाम लिखे हुए हैं जो दूसरी जंग अजीम में लापता हो गए थे। इनके अलावा यहाँ पे 3811 खबरें हैं जो जिनके जिस्म मिल गए थे। उन्होंने यहाँ लाके दूसरी जंग अजीम के खात्मे पे इनको लाके दफना दिया था यहाँ पे। 1956 से इस सिमेट्री को बाकायदा एक दर्जा मिल गया, इसको एक नेशनल मेमोरियल करार दिया गया। और ये उसी मेमोरियल पे अमेरिका का झंडा लगा हुआ है कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं, जितने भी सिपाही है, चाहे मिसिंग है चाहे दफन है, सारे अमेरिकन है। और आपको एक बात बताते चलूँ कि जोसेफ पी कैनेडी जो उस वक्त मतलब अमेरिका के जो सदर था, उस वक्त बना भी नहीं था, जॉन एफ कैनेडी का बड़ा भाई था, वो भी यहाँ पे दफन है। अच्छा, और ये जो फ्लैग है तो ये अब एक इसी तरह फ्लैग और इसी तरह का कब्रिस्तान एक अमेरिका में भी वाशिंगटन में भी है। वाशिंगटन में भी है। आर्लिंगटन सेमेट्री उसको कहा जाता है। उसका नाम है आर्लिंगटन सेमेट्री। और ये उसी तर्ज पे और उसी जितना ये भी बना हुआ है। तो ये देखिए, हम बिल्कुल झंडे के नीचे हैं और आपको झंडा दिखाते हैं ऊपर, अमेरिका फ्लैग अमेरिकन। चलते हैं अगली जानिब। इस छोटे से म्यूजियम के दरवाजे को बहुत खूबसूरती से बनाया गया है। इस पे दूसरी जंग अजीम के कुछ टैंक्स, शिप्स, एयरक्राफ्ट गन्स और बख्तरबंद गाड़ियों की तस्वीरें हैं जो उस वक्त की याद दिलाती हैं। ये सामने जो आपको दीवार नज़र आ रही है, इस पे दूसरी जंग अजीम 1939 था 1945 का पूरा नक्शा खींचा गया है। ये आप लेफ़्ट साइड पे बिल्कुल देख सकते हैं। ये अमेरिका से मतलब जहाज़ भी आते थे और बाहरी जहाज़ यानी बाहरी वेसल्स भी आते थे। उनका रंग जो है ना वो पीला है। और कनाडा से जो जहाज़ और वेसल्स आते थे उनका रंग सब्ज़ है। और बरतानिया के जो जहाज़ थे और उनके जो बाहरी जहाज़ थे वो सिल्वर कलर में दिए गए हैं। ये आप देख सकते हैं। उधर से जो बाद में फिर इंटरफेरेंस हुई तो ये उसकी स्टोरी है। जो बीच में आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल सेंटर में यूके में कैम्ब्रिज जिस वक्त यहाँ पे मौजूद है,
ادھر سے جو ایئر بیس ہے وہاں سے مطلب جہاز حملہ کرتے تھے. نیچے یہ افریقہ ہے اور بیچ میں یہ جو ہے سینٹرل یورپ ہے. یہ اس کا پورا خاکہ دیا گیا ہے کہ مطلب جرمن کس انداز سے حملے کرتے تھے. اور پھر الائز میں شامل تھے امریکہ، برطانیہ، رشیا، اور ان کے ساتھ تھا کینیڈا، فرانس وغیرہ. اور دوسری طرف سے جو فورسز تھی اس میں ترکی، جرمنی اور اٹلی، جاپان، یہ ساتھ میں مل گئے تھے. یہ پورا نقشہ ہے کہ کس انداز میں 6 سال انہوں نے لڑائی لڑی تھی. آخر میں امریکہ بہادر میدان میں کود پڑا. جرمنوں کے پاس پھر وسائل یعنی تیل ختم ہو گیا تھا اور ان کی حکمت عملی یہاں پہ فیل ہو گئی تھی، ورنہ انہوں نے پوری دنیا لے لی تھی. روس جو تھا نا یہ لیننگراڈ کے آخری گلیوں میں لڑ رہا تھا. ان کے پاس کچھ نہیں بچا تھا. اگر آج کے دن کوئی بھی رشین آپ کو نظر نہیں آتا اگر امریکہ بہادر بیچ میں نہ کود پڑتا. یہ ہے کیمبرج امریکن سیمیٹری اینڈ میموریل. اور یہ ساتھ میں انہوں نے ایک چھوٹا سا یہ چرچ بنایا ہوا ہے، انٹو دی ہینڈز آف لارڈ. جتنے بھی آپ کو یہ نقشے یہ میپس نظر آ رہے ہیں اس پہ لڑائی کا احوال مطلب ہے درجہ بدرجہ دیا گیا ہے. اور آپ کو دکھایا گیا ہے کہ جاپان، جرمنی، ترکی، امریکہ، رشیا کس انداز کے حملے کرتے تھے، کب کرتے تھے، کس سٹائل سے کرتے تھے. ہوائی حملے کرتے تھے یا زمینی حملے کرتے تھے یا بحری حملے کرتے تھے. تو یہاں پہ یہ پوری تفصیل دی گئی ہے. آپریشنز 1941 to 1945 اس کا نام ہے. اور یہ ہے آپریشنز 1941-1945. سکندر صاحب نے آپ کو اس کی تفصیلات دے دی ہیں. تو ابھی جاتے ہیں قبرستان کی طرف، سیمیٹری جسے کہتے ہیں یا گریو یارڈ. لیٹس گو دیر. Okay. Star of David. Okay. Yeah. Okay. You want to wander, have a wander through. All right. Thank you very much. No, that's Thank you all very much. And thanks for maintaining it brilliantly. We do. Thank you very much. God bless you. اچھا سکندر صاحب یہ بتائیں اس گریو یارڈ سیمیٹری میں جو دیوار پہ ہیں وہ تو تقریباً 5,000 مسنگ سولجرز ہیں. وہ تھے جو کھو گئے تھے، ان کا کوئی نام و نشان نہیں ملا، لیکن وہ گھر سے چھوڑ کے آئے تھے لڑنے کے لیے امریکہ سے. اچھا. یہ 5,126 یہ مسنگ ہے. اچھا. یہ وہ نام ہے جو ان کو ملے نہیں. جن کی باڈیاں مل گئی تھیں تو ان میں سے ہزاروں کی تعداد میں تو یہ امریکہ لے گئے، پر کچھ لوگ مطلب ان کو یہاں پہ لوکل بھی جگہ مل گئی. برطانیہ میں ان کو پلاٹ مل گئے جس کو 2 گز کے پلاٹ کہا جاتا ہے. یہ ہے 3,811 لوگ. ان میں کپتان بھی ہے، میجر بھی ہے، عام سپاہی بھی ہے. اور یہ جو صلیب کا نشان آپ کو کراس نظر آ رہی ہے یہ عیسائی ہیں. اور جگہ بجگہ آپ کو مطلب یہ سٹار نظر آ رہے ہیں. وہ سامنے جو سٹار ہے تو یہ یہودی ہے. تو یہودیوں کے اوپر سینٹ ڈیوڈ کا سٹار بنا ہوا ہے. اور ان کے جو عیسائی ہیں ان کے اوپر یہ اس کو جیسس کہتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی تو اس کو چونکہ ان کے خیال میں صلیب پہ مصلوب کیا گیا تھا تو عیسائی اپنے ساتھ صلیب کا نشان لگا لیتے ہیں. تو یہ 3,811 اس میدان میں موجود ہیں. یہ تقریباً 61 جریب پہ محیط ہے یہ جگہ. یہ تقریباً 30.5 ایکڑ کا یارڈ ہے. اور اس کو مطلب بہت اچھی طرح مینٹین کیا ہوا ہے. یہ آپ ڈیورانڈا بھی دیکھ لیں. اور یہ آپ دیکھیں گراؤنڈز مین جس کو ہماری زبان میں مالی کہا جاتا ہے، باغبان، وہ لگے ہوئے ہیں اور یہ گھاس کو تراش رہے ہیں اور اس کو مطلب ٹرم کر رہے ہیں. تو یہ اس کو بہت اچھی طریقے سے مینٹین کیا ہوا ہے. چرچ اور جو میوزیم ہو ہم نے آپ کو دکھا دیا.
وہ اس پار وہ جو امریکہ کا جھنڈا لگا ہوا ہے وہاں پہ وزٹر سینٹر بھی ہے. آخر میں ہم وزٹر سینٹر بھی جائیں گے. کچھ سوال ایسے ہیں جن کے مطلب ان سے مطلب پوچھنا بھی پڑتا ہے اور معلومات مل جاتی ہے. ادھر مطلب ان کے جو لیفلیٹ وغیرہ ہوتے ہیں ہو سکتے ہیں سوینئرز ہو تو وہی ہمیں مل جائے گا جو ہمیں ہمارے سوالاتوں کا جواب دے دے گا تاکہ ہم ویورز کو دکھا سکیں. ان کی سیمیٹری دیکھیں یہ بالکل لائن میں ہے. یقین کریں اگر آپ کسی کو نہ بتائیں کہ اس وقت ہم کیمبرج میں ہیں تو وہ صحیح سب لوگ یہی سوچیں گے کہ مطلب اس وقت یہ واشنگٹن کی ارلنگٹن سیمیٹری میں پھر رہے ہیں. وہ تو بہت طویل و عریض ہے, یہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن یہ مطلب لگ ایسے رہا ہے جیسے ہم ادھر پھر رہے ہیں. اسی انداز پہ بنی ہوئی ہے, خوبصورت پیسفل جگہ ہے. اور کبھی کبھی ہم لنچ لے کے یہاں آ جاتے ہیں کتاب اور پڑھنے ادھر بیٹھ جاتے ہیں تو بہت پیسفل ماحول ہے. چاروں طرف کھیت ہیں اور یہ بیچ میں یہ قبرستان بنا ہوا ہے.
पुराने ज़माने में लोग जो थे ना असलहे के साथ फिरते थे, और हमारा असलहा ये होता है हमारा असलहा, हथियार। तो ये था हमारा आज का सेमेट्री ग्रेवयार्ड जो हमने आपको दिखाया, और अब आपसे इजाज़त चाहते हैं। नेक्स्ट व्लॉग में एक नई जगह मिलेंगे, तब तक कैम्ब्रिज सिटी से खुदा हाफिज़, बाय बाय।